बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल अव्वलु वल आखिरु वज़्ज़ाहिरु वल बातिन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल हदीद आयत नंबर 3 मुझे तिलावत कर। औदा हवा आयत करीमा दा कुरान पाक छे यू इंसान दे पारा दे बांदे कोई केदर दिल मुश्किल दी चे पहारे ज़माने चे पहार मकान चे कदाई यानी अल्लाह तालाई बेदनूर दुनिया दा शोर शराबा दा बेच शायद गालिब यो शायर तेर सला दगीगा दा खबर पदो अल्फाजों से बयान करे जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद फिर ये हंगामा ए खुदा क्या है। ए अल्लाह चित अव्वला नाए आखिरा नाए ज़ाहिरे अबादीने बैदा दुनिया चिजदकुम शोर जोड़दा दा सबा बेगा दा बेच शायद। इमाम राजी रहिमहुल्लाह यो लोय तफसीर लिखल आयत दे कुरान पाक वाला। इमाम राजी रहिमहुल्लाह दे दर आयात नाम दे लिखली दी इअलम अन्ना हाज़ल मकाम मकामुन गामिज़ुन गमीक़ुन मुहीबुन। वही चे खालको पदे खबरे बांधे जान पोए को चेदा डेर मुश्किल डेर जवर और डेर दे रोप और हाइबत न डक जाएगा। चेदकुम आयात मुझे तिलावत का दे आयात माने बांधे जान कोई कवनो दे पारा मुझा यो हदीस मुबारका दे पैगंबर अलैहिस्सलाम वाल बयान को बेबच्चना चलश की मुझा पता किसी पोई सुसिरफ वही पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बा दा दुआ कवला जे सिर्फ तर्जमा तक ए अल्लाह दे आसमानों और दे मज़के रबा ए दे अर्श अजीम मालिका रब्बना व रब्ब कुल्ल शैइन दे मुझा और दे हर चीज़ वाला रबा फालिकल हब्बि वन नवा दे दाने और दे अडुकी चिरून के और तौरात इंजील कुरान पाक नाजिलउन के अऊज़ु बिका मिन शर्रि कुल्लि शैइन अंत आखिज़ुन बिनासियतिही। ज़ल हर शील शर्ना देता पाना वाना चिदी इगा ठंडा देता पर कब्ज़े कुदरत के दर उस दो अल्फाज़ तो सोचो देना बाद चुनदी अल्लाहुम्मा अंतल अव्वल फलाइसा क़ब्लक शैउन। माने दादा ए अल्लाह तो अव्वला नाए ताना वख्चे इच शाय मौलल व अंतल आखिरु फलाइसा बअदक शैउन। अतः आखिरे ताना बाद बच शायनी व अंत ज़ाहिर अत ज़ाहिरे चमाना फलाइसा फौक़क शैउन ताना उचत आला बाला तर बेच शाय नस्ता व
وانت الباطن ات باطن چمانا فلیس دونک شیئون چی اچ شاید رتانا پٹ ندی دا کتا سی سوچو تکڑائی دے ظاہر او دے باطن او دے اول او دے آخری و مانا پیغمبر علیہ السلام آسانا کڑے دا پدے حدیث مبارکہ چے کنی دے آیات لوجنا دیر خلق گمراہ سلی دی بہرحال دے ایغا تفصیل والجائے ندا دے عوام خبر ندا خود حدیث مبارکہ لشکی سوگا کڑے دا وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ وَهُوَ آغا اللہ تعالیٰ چدا دے ہر شی وال علم دا ورطا والے چخو ہر جائے ہر زمانے چے ظاہر باطن ای وچو شایبہ ورلا پٹی دردنا اللہ تعالیٰ فرمائی پہ سورہ قاف چے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ اپا تحقیق سارا مجھا انسان پیدا کرائی دا وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ اللہ تعالیٰ فرمائی مجھا دیر شکو پیاجو چی کومی وسوسی دتا نفس رچائی وسوسہ خو پا اندامو باندی بالکل ظاہر اصل لانی ازڑا چی خیالات چتر رچائی اللہ تعالیٰ فرمائی اینا پتا مشتستا دا وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ اللہ تعالیٰ فرمائی مجھا دیر ورنزدویو دے آغا زندگی رگ ندتا دیر ورنزدویو پا مخچینی آیات آپ دے مند ختم سلائیو وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ چلا تعالیٰ ہر چیش باندے قدرت لرن قائدہ ادا آیات پا دے ختم سب وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ اللہ تعالیٰ ہر چیش معلومات دی پتا دورتا بہرحال سڑائی دے کوشش کئی کنارینا دا کا زنانا دا چه دی قرآن پاک مفت ترجمه دو تو ملاو کیجی چه جان ہوئی کی کنی که عمر دی تیر کش پیتا چو کالا دری نیم شلا کالا پا قرآن پاک ترجمه دی جان نکب ہوئی ما تا آغا بنر وشو چی اینا بنی لوجه پا بیازا خلاص چک جواب لوجه چکو چه یار اللہ دا کر والا دا کر بیدا ہوئی سڑائی دی اللہ تعالی شکریہ ادا کئی چه کورو چه عربی درسی موبایلو چه عربی دسی تر دین شیش ترجمی بچه عربی دیسی نو سڑائی دی دغا در ٹیم ورکی اللہ تعالی دی مشتعمل کولو توفیق نصیب کی نور و انشاءاللہ میں بے ہوئی جزا